अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शुएब। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लामियात के बारे में, और हमारी ये वीडियो इस्लामियात सीरीज़ की तीसरी वीडियो है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बगैर पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, ये बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी बार टेस्ट में देखा गया है कि ख़तीबुल अंबिया कौन से पैगंबर का लक़ब है। तो ख़तीबुल अंबिया हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्ज़ाम में देखा गया है, तो आप इसको ज़रूर देखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये थोड़ा अनकॉमन क्वेश्चन है, लेकिन पूछा जा सकता है कि अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात का सन कौन सा था, या उनका ईयर क्या था। तो उसका ईयर था 578 AD। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि हज़रत हलीमा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितने साल परवरिश की। तो 6 साल उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि अब्बू जहल का असली नाम क्या था। ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें थोड़ी सी लोगों के जहन में कन्फ्यूजन भी होती है। तो उनका असली नाम था उमर बिन हाशिम। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये भी अबू जहल से रिलेटेड है कि अब्बू अल हाकिम किसका लक़ब था। तो अब्बू अल हाकिम अबू जहल का लक़ब था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल के कहने पे चाँद के 2 टुकड़े कर दिए, फिर भी वो ईमान नहीं लाए, तो उन्हें उसके बाद अबू जहल कहना शुरू किया था। उससे पहले उन्हें अबू अल हाकिम कहा जाता था। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने मैसेंजर मुख्तलिफ़ हुक्मरानों के पास भेजे, तो ईरान के हुक्मरान थे जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़त मुबारक था वो फाड़ दिया था। उनका जो हुक्मरान था उनका नाम था खुसरो टू। ये मैंने इसकी डिटेल जो है वो यहाँ आप सबके लिए पेश कर दी है, और इन्होंने एक लाइन भी कही थी, तो उसको भी मैंने यहीं पेस्ट किया हुआ है, आप इसे देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा यानी कि बीबी आमना का इंतकाल कब हुआ। तो इसका जवाब है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 6 साल के थे, तो उनकी वालिदा माजिदा का इंतकाल हुआ था। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि मंथ ऑफ माइग्रेशन किसे कहते हैं। ये क्वेश्चन इस तरह भी पूछा जा सकता है, या इस तरह भी पूछा जा सकता है कि रबीउल अव्वल को कौन सा मंथ कहा जाता है। तो माइग्रेशन का महीना जो है रबीउल अव्वल को कहा जाता है। इससे अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि फ़र्स्ट टाइम जो अज़ान दी गई, इसका मशवरा या इसकी तजवीज़ कौन से सहाबी ने दी थी। तो इसकी तजवीज़ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दी थी। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि ग़ज़वा बदर कौन सी हिजरी में लड़ी गई। तो ग़ज़वा बदर जो है सन 2 हिजरी में लड़ी गई थी। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने लेटर्स मुख्तलिफ़ हुक्मरानों को भेजे, तो कितने हुक्मरान ऐसे थे जो ईमान ले आए थे। तो 4 हुक्मरान ऐसे थे जो ईमान ले आए थे। ये क्वेश्चन इंतहाई इम्पोर्टेंट है, आप इसे ज़रूर जहन में रखिएगा कि 4 हुक्मरान ऐसे थे जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेटर मिला, तो वो वहीं पे ईमान ले आए थे। इससे अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये थोड़ा सा कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन इसको ऐड करने का मकसद ये है कि इंसान अक्सर टच में ना होने की वजह से ऐसे क्वेश्चन भूल जाता है कि इस्लाम के आने से पहले खाना काबा में कितने बुत थे। तो इस्लाम आने से पहले खाना काबा में 360 बुत थे। इससे अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो सबसे पहली अज़ान दी, तो वो कौन से वक्त की थी। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे पहले फ़जर की अज़ान दी थी। इससे अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये भी बड़ा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन अनकॉमन क्वेश्चन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारका कौन से सहाबी ने तैयार की। तो उनका नाम था हज़रत अबू तलहा। एक दफ़ा फिर बताता जाऊँ कि ये क्वेश्चन बड़ा ही इम्पोर्टेंट है और बड़ा ही अनकॉमन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारका कौन से सहाबी ने तैयार की। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारका हज़रत अबू तलहा ने तैयार की थी। इससे अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये भी इंतहाई ज़रूरी क्वेश्चन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे का कलर फ़तह मक्का के टाइम पर क्या था। लेटर ऑन ये चेंज होता रहा है कलर, लेकिन फ़तह मक्का के वक्त
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر کا جو جھنڈا تھا اس کا کلر تھا وائٹ اینڈ یلو۔ اس سے اگلے سوال کی طرف جائیں گے کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال کتنے سال کی عمر میں ہوا؟ تو ان کا انتقال 65 سال کی عمر میں ہوا تھا۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف جائیں گے کہ حضرت ابو بکر کا پیشہ کیا تھا؟ تو حضرت ابو بکر جو تھے کپڑے کے تاجر تھے۔ میں امید کرتا ہوں یہ کویشچن آپ کو کلیئر ہوگا، کیونکہ یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیشہ کیا تھا؟ تو ان کا پیشہ تھا کہ وہ کپڑے کے تاجر تھے۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کب شہید کیا گیا؟ تو اس کا جواب ہے کہ ان کو پہلی محرم کو شہید کیا گیا تھا۔ یہ کویشچن اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کے کتنے سال بعد شہید کیا گیا؟ تو انہیں ہجرت کے 24 سال بعد شہید کیا گیا تھا۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے کویشچن کور کیا تھا اس سے ریلیٹڈ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کے کتنے سال بعد شہید کیا گیا تھا؟ تو انہیں ہجرت کے 40 سال بعد شہید کیا گیا تھا۔ تو اس طرح کویشچن بالکل پوچھے جا سکتے ہیں۔ اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ جمعے کے دن جو 2 اذانیں ہوتی ہیں، جو دوسری اذان ہے اس کا مشورہ یا وہ کس نے شروع کروائی؟ تو وہ تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جمعے کے دن جو دوسری اذان ہے اس کی شروعات حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بھی بڑا ضروری کویشچن ہے اور بہت ہی ان کامن کویشچن ہے کہ عتیق کون سے صحابی کا لقب تھا؟ تو عتیق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب عتیق تھا۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ جب پہلی بار وحی نازل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو وہ ان کی آیات کتنی تھی؟ تو پہلی بار جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تو ان کی ٹوٹل جو آیات تھی وہ تھی 5۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ قرآن پاک کے پہلے حافظ تھے۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ کویشچن بھی پچھلے کویشچن سے ریلیٹڈ ہے کہ خواتین میں سب سے پہلی حافظہ یا قرآن پاک کی حافظ کون تھی؟ تو خواتین میں سب سے پہلی قرآن پاک کی حافظہ ام المومنین حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی بھی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیگمات میں سے بھی تھی۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ انتہائی امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ قرآن پاک میں کون سے شہر کا ذکر آیا ہے؟ تو قرآن پاک میں روم اور مکہ دونوں کا ذکر آیا ہے۔ بہت سے لوگوں میں مسکنسیپشن پائی جاتی ہے کہ صرف روم کا ذکر آیا ہے، تو ایسا نہیں ہے، مکہ کا ذکر بھی قرآن پاک میں آیا ہے۔ اس سے اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ وہ قرآن پاک کی کون سی سورہ ہے جسے قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے؟ یہ انتہائی کامن کویشچن ہے۔ اس کا جواب ہے کہ سورہ یاسین کو قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے۔ اس سے اگلا سوال جو ہے یہ تھوڑا سا ان کامن کویشچن ہے لیکن بڑا ضروری ہے کہ قرآن پاک کی خوبصورتی کون سی سورت کو کہا جاتا ہے؟ تو قرآن پاک کی خوبصورتی سورہ رحمان کو کہا جاتا ہے۔ یہ بھی بڑا ضروری کویشچن ہے کہ قرآن پاک میں کتنے غزوات کا ذکر کیا گیا ہے یا بیان کیے گئے ہیں؟ تو قرآن پاک میں ٹوٹل 12 غزوات ہیں جن کا ذکر کیا گیا ہے یا ان کی تفصیل موجود ہے۔ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں کہ کتنے ایسے پیغمبر ہیں جن کا نام قرآن پاک میں یا جن کا ذکر قرآن پاک میں ہوا ہے؟ تو 26 ایسے پیغمبر ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں ہوا ہے۔ اس سے اگلے کویشچن میں چلتے ہیں۔ یہ بڑا ہی ضروری کویشچن ہے کہ قرآن پاک کی کتنی سورات ایسی ہیں جو پیغمبروں کے نام پر ہے؟ تو یہ ٹوٹل 6 سورتیں ہیں۔ ان کا نام میں نے آپ سب کے لیے یہاں درج کر دیا ہے۔ سورہ یوسف، سورہ محمد، سورہ ابراہیم، سورہ ہود، سورہ نوح، سورہ یونس۔ آپ انہیں دیکھ لیجئے گا، بڑا ہی ضروری کویشچن ہے۔ اگلے کویشچن کی طرف چلتے ہیں کہ قرآن پاک کی منزلیں کتنی ہیں، جسے ہم اردو میں منزلیں کہتے ہیں، انگلش میں سٹیجز کہتے ہیں۔ تو قرآن پاک کے ٹوٹل 7 سٹیجز ہیں یا 7 منزلیں ہیں۔ بس آج کی ویڈیو یہیں ختم کریں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔